मौलवी साहब निकाह शुरू कीजिए। जैसे ही यूसुफ साहब ने कहा, अचानक से खामोश माहौल में छोटे सरदार का होपो ऑन हुआ। अरे लगता है छोटे सरदार भी अपने बाबा बाबा के निकाह में शरीक होना चाहते हैं। अम्माद ने सोचा छोड़ा तो महफिल जफरात बन गई। अनामिया फर्श से तैमूर को उठाकर ले आई और आन की गोद में डाल दिया। ले भाभी संभाले, अब ये छोटे सरदार कभी पिक्स देखते रोएंगी नहीं कि मामा मैं आपकी शादी में कहा था। अनामिया की बात पे जहाँ अमीर का कहकहा सबसे बुलंद था, वहीं आन की गाल शर्म से तप गए। लाओ भाई बेगम, जूनियर को हमें दे दो। अमीर अचानक आन की गोद से तैमूर को लेकर झुका तो आन के हाथों को टच करते हुए पीछे हुआ, जिस पर आन ने उसे दिल में हजार सिलवतें सुनाई। सब गवाहों की मौजूदगी में दोबारा निकाह पढ़ाया गया। साइन करते वक्त आन के हाथ कांप रहे थे। बाहर जाना बैठे यूसुफ साहब ने इसके गिर्द बाजू फैलाया तो आन ने हौसला मुश्तमा करके अपना आप अमीर को लिख दिया। निकाह के बाद मुबारकबाद का सिलसिला शुरू हुआ और फिर बहुत खुशगवार माहौल में लंच किया गया। वक्त की कमी के बायस जल्दी रुखसती की गई क्योंकि अभी अनाबिया की बारात आनी थी। अबील ने अब बड़े हक से सबके सामने आन का हाथ मजबूती से थाम लिया था। बाबा मैं गाड़ी लाया था, आप लोग भी हमारे साथ चले। अबील ने यूसुफ साहब से बगलगैर होते कहा। बेटा तुम लोग खैर खैरियत से पहुंचो, हम जरिए फैलावा समेट कर वक्त पर पहुंच जाएंगे। यूसुफ साहब ने कहा तो अबील ने इस बात में सर हिलाया, जबकि आंख के लरसते हाथ देकर उसने सर्द से सांस खींची। यूसुफ साहब से लपटी बुरी तरह रो दी थी। बाबा आप मुझे खुद से दूर करके ये ठीक नहीं कर रहे मेरे साथ। घूंघट से इसकी बसूरती आवाज सुनाई तो अबील के लब खूबसूरती से मुतबस्सम अंदाज से फैले। सदा हंसते मुस्कुराती रहो। यूसुफ साहब भी इसकी बेवकूफ़ी पर मुस्कुराए तो अम्माद, अस्मा और सलमा बेगम से भी लपट कर यूं नहीं इमोशनल होने लगी। तब यूसुफ साहब इसे खुद बाहर गाड़ी तक लाए और गाड़ी में बिठा दिया। अनाबिया लोग दूसरी गाड़ी में बैठ गए, जबकि तैमूर, अनाबिया और इम्तियाज के पास था। अबील गाड़ी में उसके पहलू में बैठा तो वो तो जैसे खुद में ही समझ गई। अबील इसकी एहतियात पर भी मुस्कुरा दिया, मगर उसकी नाजुक कमर के गिर्द बाजू हमाल करके इसे अपने बेहद करीब किया तो वो घूंघट में ही बुरी तरह झुंझलाकर तिलमिलाई। अपनी हद में रहे। कोई दांत पीस कर ड्राइवर का लिहाज करती धीमे लहजे में गुर्राई। अब जबकि बाबा ने मुझे अपनी प्रिंसेस के हवाले से तमाम इख्तियारात सौंप दिए हैं तो इन हुदूद का तयन भी अब मैं खुद ही करूंगा। तो संजीदगी से इंतहाई गैर संजीदा बात बोला तो आन तिल मिलाकर रह गई। इसी वक्त घूंघट से ही इसने अपने लंबे नाखून अपने पहनू से लपटे इसके हाथ को पुष्ट पर गाड़ दिए तो वो उल्टा गहरा मुस्कुराया और अपनी उंगलियों से मजीद गुस्ताखी की। इन छोटी मोटी तकरीबकारी की कार्रवाइयों से तो मेरी जुनून को खरेजियों को हवा दे रही हो मेरी जान, और अपने लिए मजीद मुश्किलात पैदा कर रही हो। भारी बोझल सरगोशी में इस कदर मायने कैसी और गंभीरता थी कि आन का वजूद लर्जा उठा, जबकि इसके वजूद की ये लर्जिश इसके लबों की मुस्कुराहट मजीद गहरी कर गई। पूरे रास्ते उसने इसकी यूं नहीं जान जलाई रखी। आखिर हवेली के ड्राइवर हुए पर गाड़ी रुकी तो आन ने सुख का सांस लिया। सालों बाद जैसे हवेली में जुगनुओं की बारात उतराई थी, पूरी हवेली को दुल्हन की तरह सजाया गया था। गेट की एंट्रेंस से लेकर हवेली के पिछले हिस्से तक फुल कारपेट बिछाया गया था, क्योंकि रात को अनाबिया की बारात का इंतजाम पिछले हिस्से में किया गया था। इधर इधर दौड़ते मुलाजिम काम में मसरूफ नजर आ रहे थे। हवेली में आन का पुरजोश इस्तकबाल किया गया। लॉन्ज की एंट्रेंस से ही फूलों की दबेस तय बिछाई गई थी। लाउंज को बहुत खूबसूरती से सजाया गया था। दीवारों पर बरक़ी कदकों की लड़ियों और फूलों से बड़ा सा वेलकम जूनियर सरदार लिखा हुआ था, और ये रफ़ीक की मेहनत का मुंह बोलता सबूत था। रफ़ीक और इम्तियाज़ अपने सरदार और सरदारनी को देख कर खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। तो इम्तियाज़ ने तैमूर को अनाबिया की गोद से ले लिया और बेतहाशा प्यार करने लगी। एक मिनट। जैसे ही अबील और आन ने पाँव आगे बढ़ाया, अनाबीर अपने दोनों बाजू वाह करके इनके आगे आकर रास्ता रोका। क्या हुआ? अबील ने हैरत से पूछा। इतनी आसानी से आपको एंट्री नहीं मिलेगी भैया, पहले कीमत चुकानी पड़ेगी, क्योंकि माँ बदौलत इकलौती बहन है आपकी, इसलिए जेबें हल्की कर दें अपनी। जहाँ तक मुझे पता है दरवाजा रुकाई की रस्म गलत जगह पे नहीं हो रही है ना? अबील ने मायने कैसे से आईब्रो चुकाई। रस्म तो रस्म होती है भैया, चाहे फिर रूम का दरवाजा हो या लाउंज का। और वैसे भी आज तो मैंने रुखसत हो जाना है, इसलिए पहले ही रस्म कर रही हूँ। लापरवाही से बोलते हुए ना चाहते हुए अनाबिया के दिल भर आया। जैसे ही आन ने तसल्ली देने को अनाबिया का हाथ पकड़ा, ठीक इसी टाइम अबील ने भी अपना हाथ आगे बढ़ाया। आन ने एक झटके से अपना हाथ खींचा और थोड़ा सिरक गई। अबील इग्नोर करते हुए आगे हुआ और अनाबिया का सर अपने कंधे से लगा लिया। हे, डोंट बी सैड गुड़िया, अफरोज तुम्हें बहुत खुश रखेगा। आन ने इन दोनों बहन भाइयों की मोहब्बत देखी तो अनाबिया के कंधे पे अपना हाथ रखा।
ہم نند بھابھی بعد میں، پہلے ہمیشہ بہنیں رہیں گی، کیونکہ مجھے ہمیشہ ایک بہن کی کمی رہی ہے۔ انابیہ نے فرد مسرت سے آنکھ کو گلے لگایا تھا۔ لو یو سو مچ بھابھی، آپ پلیز میرے بھیا پہ بھی تھوڑا رحم کرنا۔ انابیہ نے یہ بات آہستگی سے سرگوشی کی، جسے سنتی آن اپنی ہنسی دباتی پیچھے ہوئی اور ابیل سے نظریں بچا کر اسے آنکھ ونک کی۔ مطلب آن ابیل کی ابھی واٹ لگا کے ہی اس کی جان بخشے گی۔ انابیہ نے اپنے بھائی کی حالت پہ ترس کھاتے ہوئے چالکی سے سر ہلایا، جسے دیکھتے آن کی مسکان گہری ہوئی۔ اب اگر دونوں بہنوں کی مذاکرات پورے ہو گئے ہو تو کیا یہ ناچیز اندر آ سکتا ہے؟ اور جہاں تک بات ہے رسم کی، تو یہ لو۔ ابیل نے کہتے ساتھ ہی اپنا والٹ انابیہ کے ہاتھ پہ رکھ دیا۔ اب خوش؟ او بھیا، لو یو سو مچ۔ انابیہ بھی اس کے گلے سے جھول گئی۔ آئیے آئیے، تشریف لائیے، آپ کا ہی گھر ہے۔ انابیہ کھلکھلائی۔ ابیل نے اپنا ہاتھ آن کے آگے پھیلایا۔ ویلکم ٹو مائی ڈریم لینڈ مائی بیوٹی۔ سب کے سامنے ابیل کے اس انداز نے آنکھ کے چھکے چھڑا دیے۔ اس نے اپنا لرزتا ہاتھ ابیل کو پکڑایا، جسے ابیل نے مضبوطی سے تھام لیا اور قدم آگے بڑھائے۔ ابیل کے ہاتھ کی ہر حدت لمس نے آن کی دھڑکنیں بڑھا دی تھی۔ اس کی حالت دیکھ کر ابیل زیر لب مسکرایا۔ اندر آ کر اسے پہلے ابیل امتیاز کو آن کو روم میں لے جانے کا کہتا۔ بیوٹیشن آ گئی کیا؟ ابیل نے امتیاز سے پوچھا۔ نہیں صاحب، فون کر دیا، بس پہنچنے والی ہے۔ جونیئر کو بیبی روم میں لٹاؤں؟ کیونکہ وہ نڈی سی جان اب تھک ہار کر مزے سے خواب اور گوشت کے مزے لے رہا تھا۔ بیبی روم میں کیوں؟ وہ اتنا چھوٹا سا بچہ اکیلے کیسے رہے گا؟ آن نے سنجیدگی سے کہا۔ میں نے نینی کا انتظام کروا رکھا ہے، فنکشن تک اسے سنبھال لے گی۔ اس کے بعد تم جانو، تمہارا گھر، تمہارا جونیئر سردار اور سب سے اہم تمہارا سینئر سردار، جسے جیسے چاہو سنبھال لو، نو پرابلم۔ اس نے آخری بات اس قدر معنی خیزی سے کہی تھی کہ آن کی ہتھیلیاں پسینے سے تر ہو گئی۔ نہیں، آن اچانک بولی، میں اور تیمور انابیہ کے روم میں جائیں گے۔ امتیاز، تم تیمور کو انابیہ کے روم میں لے کر چلو۔ انابیہ، ہم نے زیادہ وقت ایک ساتھ نہیں گزارا، تو یہ چند گھنٹے میں تمہارے ساتھ گزارنا چاہتی ہوں۔ آن نے اس سے اپنا دامن بچانا چاہا، جسے محسوس کر کے ابیل اب سنجیدہ ہو گیا تھا۔ اوہ شور بھابھی، یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے، مجھے بھی آپ کی موجودگی سے ڈھارس رہے گی۔ اوکے بھیا، تھوڑے ٹائم کے لیے آپ کی وائف کو ادھار لے کر جا رہی ہوں۔ انابیہ نے آن کا ہاتھ پکڑا اور اپنے روم کی طرف چل دی۔ اتنی آسانی سے میں تمہارے ہاتھ نہیں آؤں گی سردار جی، جب تک اپنی شرط نہ منوا لوں۔ آن نے ابیل کی پتلی حالت کا مزہ لیتے ہوئے دل میں سوچا اور انابیہ کے روم میں چلی گئی۔ ابیل جو ہنوکوں کی طرح منہ کھولے آن کو جاتے دیکھ رہا تھا، رفیق کی کھیکی پر اس کا سکتہ ٹوٹا۔ کیوں ہنس رہے ہو؟ چلو آؤ میرے ساتھ، میں انتظامات دیکھ لوں، ٹائم کم ہے، کوئی کمی نہ رہ جائے۔ ابیل نے اپنی خفقت مٹاتے ہوئے حویلی کے پچھلے باغ کی طرف قدم بڑھائے۔ افروز فون کر چکا تھا، وہ گھر سے نکلا تھا۔ اس کے ساتھ اس کے چند معزز رشتہ دار تھے، جن میں زیادہ تر بڑی عمر کے انکل اور آنٹی تھے۔ ان کے گھر کا فاصلہ ابیل کی حویلی سے تقریباً آدھے گھنٹے کا تھا۔ ابیل نے تمام انتظامات مکمل کروائے۔ اس شیروانی میں وہ انکمفرٹیبل تھا، اس لیے اس نے چینج کرنے کا فیصلہ کیا۔ ابیل روم میں آیا تاکہ وہ شام کے فنکشن کی مناسبت سے چینج کر سکے۔ اس سے پہلے وہ ڈریسنگ روم میں جاتا، ڈور ناک ہوا۔ یس سردار جی، اجازت ملنے پہ امتیاز اندر آئی۔ ہاں کہو امتیاز۔ وہ سردار جی، آن بی بی کہہ رہی ہے ان کا کوئی ڈریس لے آؤں الماری سے، انہوں نے چینج کرنا ہے۔ کیا؟ ابیل نے تیوری چڑھائی۔ یہ بھی خوب تھا، وہ خود تو چینج کرنا چاہتا تھا، مگر یہ چاہتا تھا کہ آن آج کی خاص رات کو اس سے اسی عروسی لباس میں نظر آئے جس میں وہ اسے چاروں شانے چت کر چکی تھی۔ تو میری سردارنی ایسے بدلے لے گی مجھ سے؟ پتہ بھی ہے ابھی میں نے اسے جی بھر کر دیکھا بھی نہیں۔ ابیل نے دل میں سوچا اور امتیاز سے کہا، اپنی بیوی جی سے کہو کہ اگر انہوں نے چینج کرنا ہے تو خود ہی آ کر اپنی پسند کا ڈریس چوز کریں، نہیں تو ایسی کوئی ضرورت نہیں ہے، ویسے بھی ٹائم کم رہ گیا بارات کا، وہ لوگ اب تو پہنچنے ہی والے ہوں گے۔ اچھا صاحب جی۔ امتیاز روم سے گئی تو ابیل نے سر جھٹکا۔ اب دیکھتا ہوں یہ مجھے تڑپانے کے لیے کیا کرے گی میری شیرنی۔ ابیل نے الماری سے بلیک شلوار قمیص نکالا اور فریش ہونے کے لیے باتھ روم میں گیا۔ امتیاز نے من و عن ابیل کا پیغام آن تک پہنچا دیا تھا، جسے سن کے انابیہ اور اسے تیار کرتی بیوٹیشن کے چہرے پہ معنی خیز ہنسی آ گئی۔ جائیے پیاری بھابھی، آپ کو روم میں بلانے کا اچھا بہانہ ہے ویسے، انابیہ نے آن کو چھیڑتے ہوئے کہا۔ آن جزز بزز ہوئی اور لال پھپھو کا چہرہ لیا انابیہ کی جانب متوجہ ہی۔ ہاں تو کیا وہ میں کوئی ڈرتی تھوڑی ہوں تمہارے بھائی سے، مگر اتنی آسانی سے تمہارے بھائی کو چھوڑوں گی بھی نہیں۔ وہ پھیڑا کر گئی۔
ارے ظالم، تو کس نے کہا ہے کہ میرے بھائی کو چھوڑے؟ وہ بیچارے تو جان اور روح سے ویسے بھی خود کے نہیں آپ کے ہو گئے۔ اب کیا کرے گی بھابھی؟ کرنا کیا ہے؟ اتنی آسانی سے تو میں روم میں نہیں جاؤں گی۔ آپ انامیہ کو تیار کر کے میرے دوپٹے کا سٹائل چینج کر دینا۔ کان نے بیوٹیشن سے کہا تو اس نے سر ہلایا۔ اتنے میں امتیاز کے ساتھ کوئی خاتون اندر آئی۔ بی بی جی، یہ راشدہ ہے، تیمور بابا کی گورنس۔ آج سے یہ تیمور بابا کی دیکھ بھال کرے گی۔ آپ بابا کو اسے دے دیں اور تھوڑا آرام کر لیں، سردار جی کا حکم ہے۔ امتیاز نے دانت نکالتے معنی خیزی سے کہا۔ انامیہ بیوٹیشن بھی ہنس دی۔ وہ امتیاز کو گھور کر رہ گئی، تبھی کمرے میں سلمیٰ بیگم اور اسما داخل ہوئی۔ مطلب وہ لوگ گھر سمیٹ کر وقت پر پہنچ گئے تھے۔ آن ماں سے لپٹ گئی سلمیٰ بیگم نے جلدی سے تیمور کو اپنی آغوش میں چھپا لیا۔ بھائی میں تو اتنی سی دیر میں بابا کو مس کرنے لگ گئی تھی، کیسے رہے گی اس کے بغیر؟ سلمیٰ بیگم نے کہا تو آن کی بھی آنکھیں نم ہو گئی۔ ارے آنٹی، اداس بالکل مت ہو، آپ کا جب جی چاہے آپ تیمور سے ملنے آ جایا کریے گا، کیونکہ اب تو اس کی نانی بھی آپ ہی ہے اور دادی بھی۔ انامیہ نے آگے بڑھ کر کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ جیتی رہو، سدا سہاگن رہو، سکھ پاؤ اور شوہر کی محبت پاؤ۔ سلمیٰ بیگم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر دل سے دعا دی۔ یہ سن کر اب انامیہ نے جو خود پر ایک قول سا چڑھا رکھا تھا وہ بری طرح چٹخا۔ وہ اندر سے کرنی خوفزدہ تھی، یہ تو وہی جانتی تھی۔ بیوٹیشن نے آن کا دوپٹہ کندھے پر اور اس کا ایک پہلو سینے پر پھیلا کر اسے اچھے سے سیٹ کر دیا۔ اتنے میں بارات آنے کا پیغام ملا تو انامیہ کو لگا وہ بے جان ہو جائے گی۔ سب بارات کی آمد پر لان میں چلے گئے تھے، جبکہ آن انامیہ کے پاس کھڑی تھی۔ حوصلہ رکھو، کچھ نہیں ہوگا، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آن نے انامیہ کے کانپتے بدن کو دیکھ کر اسے خود سے لگا کر تسلی دی تو وہ نہ چاہتے ہوئے بھی رو دی۔ پورے لان کو سیاہ و سفید ٹینٹ اور برقی قبگھوں سے سجایا گیا تھا۔ افروز کا چہرہ کھلا ہوا تھا، سب موجود تھے، سب کے چہرے خوشی سے تمتما رہے تھے۔ ابیل کے ساتھ مل کر عماد اور یوسف صاحب نے بارات کا استقبال بڑے شاندار طریقے سے کیا تھا اور اب بس دلہن کا انتظار تھا۔ پھر جلد یہ انتظار بھی ختم ہوا جب وہ آن کے ساتھ دھیمی دھیمی قدموں سے چلتی اندر سے باہر آتی دکھائی دی۔ اس کی ناک نرد گھونگھٹ نکلا ہوا تھا، صرف سرخ رنگ میں رنگے مخملین ہونٹ دکھائی دے رہے تھے۔ افروز کی نگاہیں پھر بھی اس کے نازک دلکش سراپے سے ہٹ نہیں رہی تھی۔ ابیل نے ہی گلا کھنگال کر اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ آن نے اسے لا کر افروز کے پہلو میں بٹھایا، مگر وہ اس طرح سمیٹ کر بیٹھی کہ اس کے اور افروز کے بیچ ایک فاصلہ قائم ہو گیا۔ افروز اس کی پتلی ہوئی حالت دیکھ کر مسکرایا۔ ادھر ابیل نے اسے گھونگھٹ کے بغیر اب قریب سے جی بھر کر دیکھا۔ لیمن کلر لانگ ٹیل میکسی میں نیٹ کا دوپٹہ سینے پر سیٹ کروائے وہ بجلی بن کر اس کے حواسوں پر گر رہی تھی۔ ادھر خود پر اس کی دہکتی نگاہوں کی تپش محسوس کر کے وہ جو اپنا کانفیڈنس بحال کر کے آئی تھی، اب اسٹیج پر کھڑے ہوئے ہتھیلیاں پسینے سے تر ہونے لگی تھی۔ آن نے نوٹ کیا تھا اس شادی میں اس کی کوئی فیمیل کزنیں بھی آئی ہوئی تھی، جن سے وہ کافی ہنس ہنس کر باتیں کر رہا تھا۔ آن نے لاپرواہی سے کندھے جھٹکے۔ اگر وہ ایسا جان بوجھ کر رہا تھا، اس سے رتی برابر میں فرق نہیں پڑتا تھا۔ نکاح خواہ آ چکے تھے، کچھ ہی دیر میں نکاح جیسا پاکیزہ فریضہ سر انجام پایا تو انامیہ کی آنکھوں سے آنسو ٹپک کر اس کی ہتھیلیاں بھگونے لگے، جو کہ پاس بیٹھے شخص کی زرق نگاہوں سے مخفی نہ رہ سکے۔ تبھی نکاح کی مبارکباد اور سب کے منہ میٹھا کروانے کے بعد جب خوشگوار ماحول میں ڈنر کیا جانے لگا تو افروز نے سب سے نگاہیں بچا کر دھیمے سے اس کی بھیگی ہتھیلی پر اپنا مضبوط و توانا ہاتھ رکھا تو انامیہ بری طرح خوفزدہ ہوئی۔ ڈونٹ یو ڈیئر بیوی، یہ آنسو بس رخصت کے لیے بچا کر رکھو۔ دھیمے سروں کی سرگوشی نے انامیہ کے حواس مستقل کر دیے۔ اس نے زور لگا کر اپنا ہاتھ اس شدت بھری گرفت سے نکال لیا۔ افروز نے سر سے سانس کھینچی۔ کھانے کے بعد مختلف رسمیں ہوئی۔ دودھ پلائی کی رسم کے لیے آن ملٹی کلر نگینوں سے سجے ہوئے فینسی گلاس کو تھامے ہوئے آگے بڑھی۔ تب ابیل بڑی چالاکی سے پارٹی بدل کر افروز کی جانب ہو گیا۔ سب اسٹیج کے آس پاس موجود تھے۔ آن نے گلاس افروز کی جانب بڑھایا، جو کہ جھٹ سے ابیل نے تھام لیا۔ اس نے آن کی جانب دیکھتے گلاس لبوں سے لگا لیا۔ سب کے سامنے ان حرکتوں پر وہ بری طرح تلملائی۔ سب دبی دبی ہنسی ہنس رہے تھے۔ آدھا دودھ افروز نے پیا، مگر آن کی کچھ ڈیمانڈ کرنے سے پہلے ہی ابیل نے شوشہ چھوڑا۔ تو پھر مانگے محترمہ، کیا مانگنا ہے؟ ویسے یہ حویلی، 50 ایکڑ زمین اور یہ پورا کا پورا سردار تو آپ ہی کا ہے۔ ان کے علاوہ آپ کو کچھ چاہیے تو آپ مانگ سکتی ہیں۔ ابیل کا لہجہ شاہانہ تھا۔ آن کا دل کیا اس چچورے آدمی کا سر پھاڑ دے کہ سب اس کی اس لوفرانہ بات پر ہوٹنگ کرنے لگے۔ افروز بھائی، اپنے دوست سے کہیں زیادہ حاتم تائی نہ بنے، اور آپ بھی منہ کیا دیکھ رہے؟ جیب ڈھیلی کریں۔
نبیل کی جانب سرخ چہرہ لیے دیکھتی دانت پیس کر بولی۔ افروز نے شرافت سے اپنا والیٹ نکالا اور نبیل کو تھما دیا۔ آن کا صدمے سے برا حال تھا۔ مطلب یہ افروز بھائی بھی اپنے دوست کی طرح گھنے اور بیسنے تھے۔ بھیا محترمہ دولہے کی سالی صاحبہ کا کیا ڈیمانڈ ہے آپ کی؟ میری ڈیمانڈ یہ ہے کہ دولہا اپنے دوست کے منہ پر ٹیپ لگا دے، وہ تل ملا کر کہتی۔ اٹیک سے نیچے اترنے لگی، سب قہقہا لگا کر ہنس پڑے، جبکہ ابیل نے تیزی سے اس کی کلائی تھام لی تھی۔ تب 5,000 کے کافی سارے نوٹ اس نے آن کے ہاتھ میں رکھ دیے۔ آن نے تیزی سے اس کی گرفت سے اپنا ہاتھ نکال لیا۔ بیٹا لیٹ ہو رہے، آپ جلدی سے بچی کی رخصتی دے دیں۔ افروز کی جانب سے آئی ایک بزرگ نے ابیل کو کہا تو خوش دلی سے اپنی جگہ سے اٹھا۔ انابیہ کا دل کیا کہیں جا کر چھپ جائے، مگر کاش ایسا کر پاتی۔ رخصتی کے وقت وہ سب سے مل کر بے تحاشا آنسو بہانے لگی، مگر ابیل نے بھاری ہوتے دل سے اسے دعاؤں تیرے رخصت کیا۔ تمام سفر میں وہ گاڑی میں خوفزدہ سی ایک طرف سکڑی سمٹی بیٹھی رہی۔ افروز کا دل کیا اسے بولے کہ وہ ریلیکس رہے، مگر ابھی تمام الفاظ بے معنی تھے۔ تبھی وہ خاموش رہا۔ جب وہ گھر پہنچی تو محلے کی کچھ خواتین نے اس کا شاندار استقبال کیا، مگر جلد ہی اسے اس کے کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ انابیہ اس اجنبی سے کمرے میں موجود تھی، دل بہت بری طرح خوفزدہ تھا۔ باہر سے خوشی گپوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ افروز اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ان کے احترام میں باہر ہی بیٹھا باتوں میں مصروف رہا کہ کتنی بری بات ہوتی ہے اگر وہ سب کے سامنے اٹھ کر یوں اپنے کمرے میں چلا جاتا، مگر پھر آہستہ آہستہ کر کے سب رخصت ہونے لگے۔ ادھر اندر وہ کانٹ پر گھسیٹ لی گئی تھی، پھولوں کے سیج پہ بھی جیسے کانٹے آ گئے تھے۔ اس کا دم گھٹنے لگا، وجود پسینے سے شرابور ہو گیا۔ خوف، گھبراہٹ، پریشانی، ٹینشن سب نے مل کر اس کے ذہن پر بہت برا اثر ڈالا۔ گھبراہٹ سے اس نے گھونگھٹ الٹ دیا تھا، اسے عجیب سی وحشت ہونے لگی تھی۔ ان پھولوں سے، ان سرخ و سفید گلابوں سے، اس کی دل پر چھا جانے والی خوشبو سے تیز تیز سانس لیتے اس نے خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کی، لیکن یوں لگنے لگا تھا جیسے دم گھٹ جائے گا۔ اپنی جگہ سے کھڑی ہوتی وہ کمرے میں حواس باختہ سی کچھ تلاش کرنے لگی۔ مطلوبہ چیز ملنے پر اس نے جلدی سے اے سی کو کولنگ بڑھا دی۔ کمرہ ہر گزرتے پل کے ساتھ مزید سرد ہونے لگا، اس کے باوجود اس کا دم گھٹ رہا تھا۔ آنسو آنکھوں کی باڑ توڑ کر باہر نکلنے لگے، اس نے سر سے گھونگھٹ نوچ زمین پر پھینک دیا۔ جب پھر بھی کچھ سمجھ نہ آیا تو ایک ایک کر کے ڈریسنگ ٹیبل پر رکھا پھولوں کا گلدستہ اٹھا کر دروازے کی جانب پھینکا، جہاں سے افروز کمرے میں داخل ہو رہا تھا۔ وہیں اس کے قدم ٹھہر گئے۔ اس نے افسوس اور نرم نظروں سے دلہن بنی اپنی بیوی کو دیکھا، جس پر وہ دل و جان سے فدا تھا۔ اسے کچھ ایسی ہی توقع تھی، وہ جانتا تھا اسے نئے سرے سے اپنی جان راہ کرنا مشکل امر تھا، جبکہ وہ اس کی موجودگی سے نظر انداز اب بیڈ پر لگی پھولوں کو نوچ رہی تھی۔ جب تھک گئی تو وہیں بیڈ پر بیٹھی سسکنے لگی۔ ابھی اپنے غم میں سسکتے کچھ لمحے ہی گزرے تھے کہ اپنے برابر کسی کی موجودگی محسوس کر کے وہ سانس تک رک گئی۔ رخ موڑ کر دیکھا تو افروز بیٹھا تھا، وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ کیوں رو رہی ہو؟ افروز کے پوچھنے پر وہ ایک مرتبہ پھر سسکنے لگی۔ کیوں رو رہی ہو بتاؤ؟ اب کے نرمی سے اس کے گرد بازو پھیلائے پوچھا۔ آپ جانتے ہیں کیوں رو رہی ہوں میں؟ لہجہ جتاتا ہوا تھا۔ میں کیا جانتا ہوں؟ حیرت سے پوچھا۔ انابیہ نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ انجان بن رہے ہیں؟ وہ بولی تو افروز مسکرایا، جانے کیوں اسے اس کی دل نے بتایا تھا یا اپنے بھائی کے رویے کہ یہ شخص تمام سچائی جانتا ہے، مگر جان کر بھی انجان بن رہا ہے۔ میں جانتا ہوں تمہاری رخصتی ہوئی ہے، رخصتی پر لڑکیاں روتی ہیں، پر اتنا بھی کیا رونا؟ شرارت سے کہا۔ میں اس وجہ سے نہیں رو رہی، آپ جانتے میں کیوں رو رہی ہوں، آپ سچ جانتے ہیں نا، ہے نا؟ آنکھیں نم تھی۔ ہاں میں جانتا ہوں، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، پر اس میں رونے والی کون سی بات ہے؟ تعجب سے پوچھا، جب یکدم انابیہ چلائی ہوئی کھڑی ہو گئی۔ آپ انجان کیوں بن رہے ہیں؟ ایسے کیوں ظاہر کر رہے ہیں جیسے کچھ نہیں جانتے، جبکہ آپ ساری حقیقت جانتے ہیں؟ افروز عورت اگر اپنے ساتھ ہوئی زیادتی بھول جائے تو اس کا شوہر نہیں بھولتا، یہ اس کی انا پر، اس کی غیرت پر کاری ضرب ہوتی ہے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ افروز افسوس سے سر ہلاتا کھڑا ہوا، یکدم اسے اشارے سے تھاما۔ میں بھی یہی پوچھنا چاہتا ہوں انابیہ، جب میں یہ بات بھول سکتا ہوں تو تم کیوں نہیں؟ وہ بولا تو انابیہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ کیا وہ اچھا ہونے کا ڈھونگ کر رہا تھا؟ آپ کیسے بھول سکتے ہیں؟ کیا اتنا آسان ہے ایک ایسی لڑکی کو اپنانا جو برباد ہو چکی ہو، جس کے پاس آپ کو دینے کو کچھ نہ ہو؟ وہ حیرت سے پوچھ رہی تھی۔ جی بہت آسان ہے اس لڑکی کو اپنانا جو پاک باز ہو، نیک کردار کی ہو، اچھے اخلاق کی ہو، خوبصورت دل کی مالک ہو، اور پھر اس پر متضاد اس سے محبت بھی بھلا کی ہو۔ وہ بولا تو انابیہ کی آنکھوں میں آنسو جگمگانے لگے، جس نے دیوانوں کی طرح نفی میں سر ہلایا۔ میں پاک باز نہیں ہوں، میرے ساتھ۔ اس کا جملہ منہ میں ادھورا رہ گیا جب افروز نے اسے قریب کھینچا۔ تم جانتی بھی ہو خود کو؟
بالकुल नहीं जानती। जानना चाहती हो तो मेरी नज़रों से देखो, जो तुम्हारे से साथ हुआ इसमें तुम्हारा कसूर कहाँ था? तुम अब भी वैसी हो, बल्कि इससे ज़्यादा पाकीज़ा हो, लेकिन मैं अब तुम्हें कबूल करने से इनकारी हूँ। अनामिया जो इसकी सहरंगेज बातें सुन रही थी साकित हो गई। पत्थर बनते सांस रोके इसे देखने लगी कि क्या एक बार फिर वो बर्बाद होने लगी थी। ऐसे क्या देख रही हो? मैंने तुमसे निकाह करते हुए सिर्फ तुम्हें कबूल किया था, तुम्हारे जहन में भरे किसी और के बुरे फेल को नहीं। जब मैं भूल सकता तो तुम क्यों कोशिश नहीं कर सकती? इसके सवाल पर रोते हुए सर झुका गई। अगर तुम चाहती हो कि हम एक अच्छी जिंदगी गुजारें, तो सब भूल कर मेरी तरफ कदम बढ़ाओ, मेरे पास आओ। इसका कहना था कि कुछ लम्हे सोचने के बाद अनामिया ने कदम इसकी जानब बढ़ाए और इसके बराबर बैठ गई। अफरोज ने फतेहाबी से मुस्कुराते उसके गिर्द बाजू फैलाए। शादी मुबारक। कान में सरगोशी की अनामिया खुद में समेट गई। एक बार अनामिया से अफरोज बनकर देखो, फिर खुद को दुनिया की पाकीज़ा लड़की महसूस करूंगी मिसेस अफरोज। इसके माथे पर शिद्दत से बोसा देते कहा। फिर अनामिया आसूदगी और इत्मीनान से इसके सीने पर सर रख गई। इसके बाद हर गुजरते लम्हे में इसने खुद में अनामिया नहीं बल्कि अफरोज की महसूस किया। गुजरी शब से हकीकत बताई गई थी वो कितनी मोतबर थी। सब मेहमान जा चुके थे। उन्होंने सबको रुखसत किया। सबसे आखिर में आन ने नम आंखें लिए अपने घर वालों को रुखसत किया। वो इसे ढेरों दुआएं देते रुखसत हुए थे। तैमूर इसकी गोद में था और अब लॉन में वो अबील, तैमूर और अबील की जजाजात कजन फिजा रह गई थे। इत्तेफाक से फिजा अपने शौहर के साथ पाकिस्तान आई हुई थी। इसके पास अभी बच्चे नहीं थे। इसका शौहर किसी ज़रूरी काम से निकला था और अब तक इसे लेने ना आ सका। आन ये बात नहीं जानती थी, जबकि वो दोनों अब हल्की फुल्की हालात पर सियासी गुफ्तगू में मसरूफ थे कि अचानक फिजा को जाने क्या सूझी। जानती हो भाभी, मैं तुमसे बहुत जेलस महसूस कर रही हूँ। शायद तुम नहीं जानती, पहले अबील मेरा मंगेतर था, लेकिन किस्मत के खेल कि मेरी और इसकी शादी ना हो सकी। मगर अब सोचती हूँ अगर इससे शादी हो जाती तो ये सब कुछ मेरा होता, जो अब तुम्हारा है। क्यों सरदार? फिजा जो आन को जाय से खचा खचा महसूस कर रही थी, इसे जेलस फील करवाने को जान पूछ कर कहा। अबील फिजा की इस बेवक्त की बेफर की बात पर बहुत बुरी तरह गड़बड़ाया और आन का स्पॉट चेहरा दिखा। इसने फिजा को खूंखार निगाहों से देखा तो इसने इसकी कंधे पर हाथ मारकर जान पूछकर कहा लगाया। आन का चेहरा देखने लायक था। ये तो भला हो इसके शहजादे का जो वो रोने लगा। वो चुपचाप उड़कर तैमूर को लिए अंदर की जानब चली गई। फिजा, शेम ऑन यू, ये क्या बदतमीजी थी? अबील दांत पीस कर बोला, तुम्हारी बीवी को महसूस करवाना चाहिए थी कि इसके दिल में तुम्हारी लिए क्या फीलिंग्स है। यकीनन वो बुरी तरह जेलस हुई है। लो, फराज आ गए। अब इस बीवी नाम की तूफान को संभाल लेना। मैं तो चली। वो लापरवाही से बोली और बैग उठाकर टक टक करती वहां से गायब हो गई। अबील ने अपने हाथों में सर थामा। जब वो अपने कमरे में दाखिल हुआ तो हंसते को वो खाली मुंह चढ़ा रहा था। उल्टे पैरों अनामिया के कमरे की जानब गया। दरवाजा लॉक था। ये भी वो सोच कर ही आया था। तभी डुप्लीकेट चाबी से दरवाजा खोला। वो दुपट्टा बेड पर रखे तैमूर को कॉट में लिटाए हुए थपक रही थी। आहट पर भी पीछे मुड़कर ना देखा। अबील अब बिला झिझक इसके करीब इसके बिल्कुल पीछे खड़ा हुआ। कॉट पर दाएं बाएं हाथ रखे आन की पुश्त इसके सीने से टकराई। दिल में तूफान बरपा हुआ मगर फिर भी वो पत्थर बनी रही। आन, ऐसा कुछ भी नहीं जो तुम सोच रही हो। इसने नरमी से कहा, मगर वो अब भी पत्थर की तरह साकित थी। अभी देर देखा तैमूर सो चुका है। तभी अमान की कलाई जकड़े इसे लेकर बाहर निकला। बाहर डैडी को तैमूर के पास जाने का इशारा करते हुए छपाक से आन को कुछ कहने सुनने का मौका दिए बगैर कमरे में दाखिल होकर इसे लॉक कर गया। आन की आंखें फटी की फटी रह गई। वो गुस्से से पागल हो गई। छोड़े मेरा हाथ अबील! वो गुस्से से चिल्लाई। इसके इतने बुरी तरह चिल्लाने पर अबील हैरत से इसे देखने लगा। वो डरी सहमी सी हिरनी अब शेरनी बनकर इसके सामने खड़ी थी। जा यहाँ से और कर ली शादी जिससे करनी है, कि कोई हसरत दिल में बाकी ना रहे। जाकर देखी इसका सड़ा हुआ मुंह। और वो बोलते बोलते सबसे सुख पड़ती रुख फेरते रो रही। अजीब सी आंख भड़की थी जो इसका खून खौला गई थी। अबील आसूदगी से मुस्कुराए तो नफरत का दावा करते करते आन अबील जहांगीर मोहब्बत की दीवार फैलांग गई थी। आन तड़प कर पुकारा, लेकिन आज शायद वो उसकी एक ना सुनने का इरादा रखती थी। तैमूर चाहिए ना आपको? इसकी वजह से आप मुझे बर्दाश्त करते हैं। जाहिर है अपना वारिस तो छोड़ नहीं सकते। नस्ल है आपकी, औरत का क्या है? आज क्या मेरी जैसी 10 और मिल जाएंगी आपको, बल्कि घर तक में मैसर आ जाएंगी। वो एकदम अमीर जहांगीर का गिरबान दबोच गई। अमीर इसे खामोशी से देखे गया। पहले रोज अमीर ने इसका ये रूप देखा था जब वो इसे उठवा लाया था। इस वक्त इसने एक बहादुर आन देखी थी और आज एक मरतबा फिर वो जोला शाला बनी इसके सामने खड़ी थी।
तुम्हारे सर का साई कोई सड़क छाप नहीं जो जगह जगह मुंह मारता फिरे। मैं वो बादशाह हूँ जो अपनी रानी के सिवा किसी को कनीज का दर्जा देना भी पसंद नहीं करता। आन की गर्दन में हाथ लपेटते उसने एकदम शिद्दत से आन के गाल पर बोसा दिया। आन की आंखों से एक आंसू टूट कर गिरा। दिल में इत्मीनान उतरने लगा। यही चीज तो इसे खा रही थी कि पहले जो वो इसके करीब आने की कोशिश करता था, अब इस पर कटी लड़की की कजन के आने के बाद इसकी ज़ात वो कब से सिरे से नज़रअंदाज कर रहा था। लेकिन फिर भी अपनी अना के मीनार को ऊंचा रखने के लिए वो छटपटाई, लेकिन दिल के किसी कोने से ख्वाहिश हुई कि वो ज़बरदस्ती से खुद में संभाले, जैसे पहले संभाल लिया करता था। इसके दिल में भरे गुबार को अपनी मोहब्बत से निकाल दे, इसको बताए वो कितनी अहम है। इससे इसके हाल पर ना छोड़े कि वो बचपन से ही तवज्जो का मरकज़ बनी रहने वाली शहज़ादी थी। तो इसका शहज़ादा जो ज़बरदस्ती इसकी ज़िंदगी में घुस कर इसकी ज़िंदगी ख़राब कर चुका था, तो अब कैसे किसी दूसरे की जानब माइल हो सकता। पीछे हटे। शिद्दत से रोते हुए अबील के सीने पर मुक्के मारने लगी। मुस्कुराते अबील ने इसकी कमर थामते से खुद के बेहद नजदीक कर लिया। आन बिना पलक झपकाए से देखने लगी। तुम शोर बहुत करने लगी हो। मुंह मसोड़ने की जगह मुंह थोड़ने की कोशिश में रहती हो। शरारत से इसकी नाक को लबों से छुआ। छोड़े मुझे, जाए इसी के पास जिसके आगे पीछे खुनोरी की तरह बदला रहे थे। वो बोली तो अबील कह लगाकर हंसा। इसका हंसना आन को मजीद तकलीफ से दो चार कर गया। ना छोड़ो तो। उसके आंसू देख के वो संजीदा हुआ। आपकी तो आदत है जबरदस्ती करने की। जहरीला तीर फेंका जो हर बार अबील के दिल को जख्मी कर जाता था, लेकिन इस बार अबील ने मुस्कुराने पर इक्तफा किया। कब की मैंने जबरदस्ती? वो सवाल गोता आन ने शिफा पर नजरों से देखा। जबरदस्ती में इंसान अपनी हवस के आगे मजबूर होते हवास हर देता है, दरिंदगी पर उतरता है, लेकिन मैं हर बार हवास में था आन, क्योंकि वो मेरी हवस नहीं थी, बस तुम पर अपनी मिल्कियत का सुरूर था। तुम्हारे वजूद ने, तुम्हारी मोहब्बत ने बहकाया था मुझे। वो मेरी हवस नहीं, मेरी मोहब्बत थी, जिसमें तुम्हें देखते ही मैं गिरफ्तार हो गया था। चलो एक सवाल मैं तुमसे पूछता हूँ कि क्या तुम कह सकती हो मैंने तुम्हारे साथ दरिंदगी का मुजाहरा किया था? इसके सवाल पर ना चाहते हुए आन ने रफी में सर हिलाया। अबील मुस्कुराया। तुम्हें छूते हुए डर था कि कहीं तुम टूट न जाओ, इसलिए तुम्हें खुद में समेटता था। फिर तुमने क्या किया? मुझे तोड़कर चली गई। क्या इसके बाद मैंने हर पल कोशिश नहीं की तुम्हें बनाने की? तुम्हें तुम्हारे हाल पर भी तुम्हारा ख्याल करके छोड़ा, लेकिन क्या हर रात तुम्हें मेरी नज़रों की हिद्दत अपने वजूद पर महसूस नहीं होती थी? आन रोते हुए इसके सीने में चेहरा छुपा गई। मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ, सुना आपने? इसका शर्ट मुट्ठी में दबोचते हुए उसके दिल में छप जाने की कोशिश कर रही थी। अबील ने मुस्कुराहट रोकी। नहीं, बिल्कुल नहीं करती। तो बिल्कुल मैं करता हूँ, और बेपनाह करता हूँ। इकरार किया। मैं जायलिस भी नहीं हो रही थी आपकी कजन से, सुना आपने? वैसे ही अबील का शर्ट थामे चेहरा ऊपर उठाते हुए गुस्से से चिताया। बिल्कुल नहीं हो रही थी, बल्कि मैं हो रहा था कि मेरी इतनी कोशिशों के बावजूद तुम क्यों जेलस नहीं हो रही? मुस्कुराहट कामयाबी से छुपाते बताया। आज ने फिर ससकते इसके सीने पर सर रख दिया। मैं आपके करीब भी नहीं आना चाहती, सुना आपने? एक नई बात निकाली। अबील मुस्कुराया। वो जानता था वो हर बात उलट कह रही है, बस कबूल करने से डर रही है। अबील इसे गोद में उठाया। वो हक्का बक्का से देखने लगी। लेकिन मैं करीब आना चाहता हूँ, इतना करीब कि आ ना रहे बल्कि अबील बन जाए। बोलते बोलते साथ वो से लिए बैठ की जाना बढ़ा। आज बिना कुछ बोले न आंखों से टिकटकी बांधे से देखी गई। क्या था वो शख्स? बाकी ये रिश्ता कुदरत की तरफ से था, वरना भला इस जैसी आम सी लड़की को कैसे मिलता ऐसा शहजादा जिसकी दुनिया की लड़कियां ख्वाब देखती हैं। अबील ने इसे नरमी से बेड पर उतारा, खुद लम्हे भर के उससे दूर हुआ और कमरे से बाहर निकल गया। कुछ ही लम्हों बाद वो कमरे में दाखिल हुआ तो नन्ही जान इसकी गोद में थी। इसने तैमूर को इंतहाई नरमी से कॉच में लिटा दिया। वो गहरी नींद में था। थोड़ा सा उसमें साया और फिर सो गया। वो इत्मीनान से कमरा लॉक करता अब कमरे की लाइट ऑफ कर गया। जीरो पावर लाइट ऑन करके उसके इंतहाई करीब आकर बैठा तो ऑन फौरन होश में आई। अबील, वो पुकारने लगी पर अबील ने उसके होठों पर उंगली रख दी। तुम अब खामोश रहना आन, और जब तक मैं मसरूफ हूँ तुम मेरी फ्यूचर में होने वाली बेटी का नाम सोचो। इसके माथे पर मोहर सबूत करते वो मोहब्बत से चोर लहजे में बोला। आन लरसते हुए उसके सीने से लगती रो दी। आप बदल जाओगे। वो रोते हुए धीमे लहजे बोली। अबील ने गहरी सांस ली। और मैं क्यों बदलूंगा आन? इसका सर अपनी गोद में रखते उसके बाल प्यार से सहलाते मुस्कुराया। वो कज़न अच्छी लगती है आपको, मैंने महसूस किया है। वो अपना गम बता रही थी। वो हेलो मिस खड़ूस, वो अपने शौहर के साथ हवेली से कब की जा चुकी है। वो सभी बकवास सिर्फ तुम्हें चिढ़ाने के लिए बोल रही थी, और तुम चिढ़ भी गई। कहो तो मैं इसकी शक्ल भी नहीं देखूंगा बाकी सारी जिंदगी। वो मजबूत लहजे में आजिज आकर बोला। आन फौरन उठ बैठी। अबील ने नील अंधेरे में से देखा। नहीं, ऐसे नहीं।
بلکہ آپ اسے اسپیشل دعوت دے کر بلائیں گے اور اس سے کہیں گے کہ آپ کو آن پسند ہے، آپ صرف آن سے محبت کرتے ہیں، صرف اسی کے ہیں۔ اس کی ڈیمانڈ پر وہ ہنسا۔ اور کچھ؟ اپنی جانب کھینچتے پوچھا۔ آن نے نفی میں سر ہلایا۔ پھر اجازت دو۔ شرارت بھری آواز۔ نہیں۔ آن نے فوراً کہا۔ تمہاری نہیں کا مطلب ہاں ہوتا ہے۔ وہ بول کر آن کو گدگدی کرنے لگا۔ وہ اب قدرے بلند آواز میں ہنسنے لگی۔ جب آن کی سانسیں پھولنے لگی امیل نے اسے چھوڑ دیا۔ کمرے میں آن کی کھلکھلاہٹ گونجنے لگی۔ سسکیوں کے بدلے اپنی قربت پر اس کا ہنسنا قبیل کو روح تک سرشار کر گیا۔